औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुख्तसर सा अगर बयान कर लें कि अब तक हमने अपनी क्लासेस में इस्म शुरू किया है और हमने ये जाना कि अरबी ज़बान का कोई भी लफ्ज़ इस्म हर्फ या फ़ेल होगा, इससे बाहर नहीं होगा। और फिर हमने देखा कि इस्म के अंदर ना सिर्फ किसी चीज़, किसी शख्स या किसी जगह का नाम आ जाता है, बल्कि ज़मायर यानी कि प्रोनाउंस या फिर सिफ़ात यानी कि एडजेक्टिव्स या एडवर्ब्स भी, और फिर अस्माए इशारा जिसे डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन कहा जाता है, अस्माए मौसूल जो अभी हमने नहीं सीखे हैं, ये तमाम चीज़ें इसमें इस्म में आ जाती हैं। ठीक है, इस्म और इसमें किसी भी शख्स का नाम, किसी भी चीज़ का नाम, किसी भी जगह का नाम, प्रोनाउंस ये भी इस्म ही है, सिफ़ात ये भी इस्म ही है और इशारा ये भी इस्म ही है। जब हमने इस्म को पढ़ना शुरू किया तो हमने इस्म के बारे में 4 चीज़ें जानना शुरू की थी, और वही 4 चीज़ें हमने ज़मायर में भी जानी, सिफ़ात में भी हम जानते आए हैं, और अस्मा इशारा भी हमने अपनी पिछली क्लास में सीखे थे। हमारे अस्मा इशारा की जो क्लास थी वो अभी इनकम्प्लीट थी। आज हम अस्मा इशारा की मिसालें कुरान से देखेंगे। कुरान में अल्लाह ताला ने अस्मा इशारा इस्तेमाल किए हैं, उनका तर्जुमा अगर आपको याद होगा या इस्तेमाल आपको याद होगा तो वो जो अल्फाज हैं, दो दो एक एक अल्फाज, वो आपको पूरी तरह समझ में आ जाएंगे। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया, आपको पता है ये हादा इसमें इशारा है, और ये किसी पास की चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होता है। हादा ज़िक्रुन, ये नसीहत है। आपको पता है कि ज़िक्र मुज़क्कर चीज़ है और वाहिद है, तो हाजा भी वाहिद और मुज़क्कर के इशारे की तरफ के लिए आता है। तो हाजा ज़िक्रुन, ये नसीहत है। इसी तरह हाजा लिसानुन, ये ज़बान है। हाजा लिसानुन। हाजा अदुव्वुन, अदुव्वुन ये दुश्मन है। हाजा सिरातुन, ये रास्ता है। हाजा सिरातुन, ये रास्ता है। हाजा सिहरुन, ये जादू है। हाजा हलालुन, ये हलाल है। हाजा हरामुन, ये हराम है। तो देखिए अल्फाज हमें समझ में आने शुरू हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हाजा बुहतानुन, ये बुहतान है, ये झूठ है। हाजा इफ्कुन, ये इफ्क है। इफ्क कहते हैं खुला हुआ झूठ। ठीक है, तो ये हाजा की कुछ मिसालें थी। अब हाज़िही देखें। आपको पता है कि हाज़िही मोनस के लिए आता है, तो अब जो भी लफ्ज़ आएगा वो मोनस ही आएगा। जैसे कुरान पाक में है हाज़िही हयातुन, ये ज़िंदगी है। और आपको पता है कि ये जो हयात लफ्ज़ है ये मोनस है, गोलता होने की वजह से। हसनतुन, ये नेकी है। तो ये हसनतुन में ये जो गोलता है ये बता रही है कि ये लफ्ज़ मोनस है। हादिही रहमतुन, ये रहमत है। हादिही रहमतुन, ये रहमत है। इसी तरह अगर हम उलाइका की मिसालें देखें, उलाइका, आपको पता है उलाइका जो लफ्ज़ है ये आता है दूर की तरफ इशारा करने के लिए। एक तो जमा चीज़ और दूर की तरफ इशारा। हाजा, ये पास के लिए था, ये मुज़क्कर चीज़, ये भी पास के लिए। ये दूर की तरफ कोई चीज़, कोई कई कई चीज़ें अगर हमसे दूर हों तो हम उनके लिए उलाइका इस्तेमाल करते हैं। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया उलाइका मुबर्रऊना, उलाइका मुबर्रऊना, वो बरी है, वो जमा है और वो बरी है, यानी वो इस बात से बचे हुए हैं। उलाइका मुबर्रऊना, इसके साथ साथ उलाइका जन्नातुन, जन्नातुन। आपको पता है कि जन्नातुन जो लफ्ज़ है ये मोनस है, तो उलाइका मुज़क्कर के लिए भी इस्तेमाल होगा और मोनस के लिए भी इस्तेमाल होगा। ये हम पीछे देख आए हैं। उलाइका मुफ्लिहूना, उलाइका मुफ्लिहूना, वो मुफ्लिह हैं, वो मुफ्लिह हैं, वो कामयाब हैं। इसी तरह उलाइका ज़्यादातर जमा अल्फाज के साथ आया है या मुरक्कब के साथ आया है। मसलन उलाइका अस्हाबुन्नार, वो ही जहन्नुमी है। तो अस्हाबुन्नार ये दो अल्फाज का मजमुआ है। और आपको पता है कि अभी तक हमने दो अल्फाज को आपस में जोड़ना नहीं सीखा।
हाँ, हमने जुमला इसमें सीखा था, लेकिन ऐसे अल्फाज अस्हाबुन्नार, ये पैटर्न है एक अल्फाज को जोड़ने का, ये अभी हमने नहीं सीखा। उलाइका कल अनआम, वो अनआम की तरह है, चौपाए की तरह, वो जानवरों की तरह है। उलाइका हिज़्बुश शैतान, वो शैतान का ग्रोह है, वो शैतान का टोला है। तो ये उलाइका खासकर जुमलों के साथ आया है, यानी मुरक्कबात के साथ आया है, तो इसलिए यहाँ पर इसकी यही मिसालें हैं। फिर अगर हम और अल्फाज देखें, हाजा, हाज़िही, उलाइका की मिसालों के बाद अगर हम देखें ज़ालिका, और आपको पता है कि जो ज़ालिका लफ्ज़ है ये दूर की चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए आता है, तो ज़ालिका अज़ाबुन, वो अज़ाब है। हाजा हमने देखा था ये, अगर मैं कहूँ हाजा अज़ाबुन तो ये अज़ाब है, और ज़ालिका अज़ाबुन वो अज़ाब है। ज़ालिका किताबुन, वो किताब है। ज़ालिका किताबुन, इसके साथ साथ ज़ालिका मताउन, वो मता है, मैंने सामान्य ज़िंदगी है। ज़ालिका फौज़ुन, वो कामयाबी है। ज़ालिका फौज़ुन, ज़ालिका, इसी तरह और भी कई अल्फाज आ सकते हैं। ज़ालिका तख़फ़ीफ़ुन, ये हल्काई है, या वो हल्काई है, तख़फ़ीफ़ है। और अगर हम देखें तिल का, तो तिल का आपको पता है कि मोनस के लिए आता है और दूर की कोई चीज़ हो। हमने देखा कि ये जो हाज़िही है ये पास की मोनस चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए आता है, और तिल का दूर की चीज़। तिल का जन्नतुन, वो जन्नत है। तिल का जन्नतुन, अगर हम कहें हाज़िही जन्नतुन तो इसका तर्जुमा होगा ये जन्नत है, और तिल का जन्नतुन वो जन्नत है। तिल का दारुन, वो घर है। तिल का दारुन, और आपको पता है जो दार लफ्ज़ है ये मोनस है, ये मुतफर्रिक अस्मा में से आता है, यानी वो अस्मा जो अरब मोनस इस्तेमाल करते हैं। और फिर तिल का कुरा, ये कुरा हालत रफ़ा में ही है, ये हालत रफ़ा में ऐसे ही लिखा जाता है। आपको पता है कि कुछ अल्फाज मबनी होते हैं जो तीनों हालतों में एक से ही रहते हैं, तो कुरा ये इसकी यहाँ पर हालत रफ़ा है। तो तिल का कुरा वो बस्ती है, तिल का कुरा वो बस्ती है। तो ये कुछ अल्फाज थे। हा उलाई की हमने अभी नहीं देखे, ना ही मुसन्ना की कोई मिसालें देखी हैं, बस ये कुछ मिसालें थी समझने के लिए कि ये जो अल्फाज हैं हाजा, हाज़िही, तिलका, उलाइका, हाउलाई, ये तमाम अल्फाज कुरान पाक में इस्तेमाल हुए हैं। और अगर हमें इसका मफ़हूम, इसका तर्जुमा पता हो तो फिर कुरान पाक समझने में आहिस्ता आहिस्ता हमारे लिए आसानी होगी। अब एक मोटी पॉइंट जो आपने अस्मा इशारा के बारे में समझनी है वो ये है, देखिए आपको याद होगा कि हमने आकिल और गैर आकिल की तकसीम पढ़ी थी, यानी अस्मा में हमने देखा था कि अगर किसी इंसान का नाम हो या जिन का नाम हो या फरिश्ते का नाम हो, इंसान, जिन या फरिश्ते इनका नाम हो तो ये आकिल की लिस्ट में आते हैं, और बाकी इनके अलावा जो भी चीज़ें हैं, जो भी चीज़ें हैं बेजान, जो भी चीज़ें हैं वो गैर आकिल होती हैं। और हमने देखा था कि अगर हमारा मुब्तदा, पॉइंट को नोट कीजिएगा अगर आपको याद हो, ये पढ़ी हुई बातें हैं, इसलिए अगर आपको पीछे की क्लासेस याद होंगी तो ये पॉइंट बहुत जल्दी समझ में आ जाएगी। हमने देखा था कि अगर हमारा मुब्तदा गैर आकिल की जमा मुकस्सर हो, गैर आकिल की जमा मुकस्सर, मिसाल देखते हैं, जैसे एक लफ्ज़ है हमारे पास किताब। आपको पता है कि ये किताब ना तो इंसान के नामों में से है, ना जिन्नों के नामों में से है, और ना ही फरिश्तों के नामों में से है, बल्कि गैर आकिल है। और किताब की जमा मुकस्सर क्या आती है? कुतुब। किताब यानी कि एक किताब, और कुतुब यानी कि किताबें, यानी दो से ज़ायद कुतुब। तो अगर मुब्तदा अगर हम कुतुब लगाएं तो अल कुतुबु, क्योंकि हमारा मुब्तदा मारफा होता है, तो अल कुतुबु। फिर हम इसकी गैर आकिल की जमा मुकस्सर की जो खबर लाएंगे, पॉइंट नोट करने की ये है, वो खबर वाहिद मोनस या जमा मोनस आएगी। ठीक है, ये पॉइंट हमने पहले पढ़ी हुई है। अल कुतुबु मुफीदतुन, मुफीदून नहीं कहेंगे, मुफीदतुन या फिर मुफीदातुन, किताबें फ़ायदामंद हैं, किताबें फ़ायदामंद हैं। अल कुतुब मुफीदातुन, असल में अगर हम रूल्स के मुताबिक देखें तो ये जमा है, तो यहाँ पर भी लफ्ज़ मुफीदून जमा आएगा,
لیکن عاقل اور غیر عاقل کی یہ تقسیم ہمیں یہ بتاتی ہے کہ عربی زبان میں اگر کوئی لفظ غیر عاقل کی جمع مکسر ہو تو اس کی جو خبر آتی ہے وہ واحد مونس یا جمع مونس آتی ہے. ٹھیک ہے، اب اسماء اشارہ میں بھی ایسا کچھ ہے، وہ آپ نے سمجھنا ہے. پہلے میں آپ کی آسانی کے لیے یہاں پر غیر عاقل الفاظ کی کچھ جمع مکسر لکھ دیتی ہوں. جیسے کہ قلم کی جمع مکسر ہے اقلام، اسی طرح کرسی کی جمع مکسر ہے قراستن، یہ جمع مکسر ہے، کوئی مونس لفظ نہیں ہے، یہ جمع مکسر ایسے بھی بنتی ہے. اسی طرح اگر ہم لفظ دیکھیں تو افعال فعل کی جمع مکسر ہے. ٹھیک ہے، افعال فعل کی جمع مکسر ہے. تو یہ کچھ جمع مکسر ہیں. جب جمع مکسر غیر عاقل کی جمع مکسر آئے تو ان کے لیے جو اشارہ آتا ہے نا، پوائنٹ سمجھنے کی یہی ہے، وہ اس کے لیے جو اشارہ آتا ہے وہ واحد مونس یا جمع مونس آتا ہے. واحد جمع مونس نہیں، کیونکہ مذکر کے لیے وہی آتا ہے تو ان کے لیے اشارہ واحد مونس آتا ہے. جیسے دیکھیں، اگر میں کہوں کہ یہ قلم ہے، یہ قلم ہے، تو میرے پاس دو آپشن ہے. ایک تو میں یہ یعنی سامنے کے لیے کہہ رہی ہوں تو میں کہوں گی ہاؤلائی، یہ ایک میرے پاس یہ آپشن ہے، اور دوسرا میرے پاس آپشن ہے حاضی، حاضی، کیونکہ یہ جمع مکسر ہے تو اشارہ واحد مونس آئے گا، اور سامنے وال کے لیے سامنے کوئی چیز اگر مونس ہو تو اس کی طرف اشارہ کرنے کے لیے حاضی ہی استعمال ہوتا ہے. تو میں یا ہاؤلائی کہوں گی یا حاضی کہوں گی. تو یہاں پر جو بہتر ہے وہ حاضی ہے، کیونکہ عرب ایسے استعمال کرتے ہیں حاضی اقلام، یہ قلم ہے، حاضی اقلام، یہ قلم ہے. اگر میں کرسیوں کی طرف اشارہ کرنا چاہتی ہوں اور میں کہنا چاہتی ہوں وہ کرسیاں ہیں، تو یہاں پر میرے پاس دو آپشن ہیں. اگر میں دور کی طرف اشارہ کرنا چاہتی ہوں تو میرے پاس ایک لفظ ہے اولئک، وہ اولئک، یا پھر تلک، تلک واحد مونس ہے، اولئک یا پھر تلک. تو اولئک قراستن یا تلک قراستن، اس میں صحیح کیا ہوگا؟ اس میں صحیح ہوگا تلک، تلک قراستن. اسی طرح اگر میں کہوں کہ یہ کام ہے، یہ کام ہے، تو بالکل اس کی طرح ہی یا تو ہاؤلائی لگاؤں گی یا حاضی، اور بہتر حاضی ہی ہے. حاضی افعال، یہ کام ہے. آپ اور مثالیں بھی دیکھ سکتے ہیں، جیسے تلک ایام، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں تلک ایام، یہ ایام ہے، یہ نہیں بلکہ وہ، ٹھیک ہے، کیونکہ دور کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو تلک ایام، وہ ایام ہے. حاضی انعام، حاضی پاس کی کوئی مونس چیز ہو ایک، اور انعام لفظ جمع ہے، مال مویشیوں کو انعام کہا جاتا ہے. حاضی انعام، یہ چوپائے ہیں، حاضی انعام. حاضی اشجار، حاضی اشجار، شجر ایک درخت کو کہا جاتا ہے اور اشجار درختوں کو کہا جاتا ہے. تو حاضی اشجار، یہ درخت ہیں، یہ درخت ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ مثالیں ہو گئی ہماری غیر عاقل کی، یعنی کہ اگر ہماری جو خبر ہے وہ غیر عاقل کی جمع مکسر ہو تو اس کے لیے جو اشارہ آتا ہے وہ واحد مونس آتا ہے. اس کے لیے اشارہ کیا آتا ہے؟ واحد مونس آتا ہے. تو یہ پوائنٹ بس یہ سمجھنے کے لیے تھی. باقی ایک آخری پوائنٹ ہے جو آپ نے سمجھنی ہے اور وہ بہت اہم ہے. تھوڑی آپ کی توجہ چاہیے، اس کے بعد آپ کو پوری پوائنٹ سمجھ میں آ جائے گی. ہم نے اسماء اشارہ دیکھے تھے، اسماء اشارہ للبعید، ٹھیک ہے، اسماء اشارہ للبعید یعنی کہ دور کے لیے جو ہم نے اسماء اشارہ دیکھے تھے ان میں سے ایک لفظ تھا ذالک، ذالک یعنی کہ وہ، ذالک وہ، ذالک الکتاب وہ کتاب، ذالک القلم وہ قلم. اسی طرح اور بھی الفاظ ہم ایڈ کر سکتے ہیں، ذالک الباب وہ دروازہ، ذالک الباب وہ دروازہ. تو ذالک دور کے لیے استعمال ہوتا ہے اگر ہم کسی ایک چیز کو، ایک دور کی چیز، ایک دور
چیز ہے ہمارے پاس اور میں اس کی طرف اشارہ کر رہی ہوں تو میں اس کے لیے لفظ استعمال کروں گی ذالک۔ لیکن قرآن پاک میں آپ کو یہ ذالک کا کی یہ جو ضمیر ہے، ذالک کی یہ جو کا ہے، یہ آپ کو بدلتا ہوا دکھے گا۔ مثلاً آپ کو قرآن پاک میں دکھے گا ذالکما دو کے لیے، ذالکما یہ دو کے لیے، ذالکم یہ بہت یعنی کہ جمع کے لیے، ذالکم، اور پھر آپ کو دکھے گا ذالکی، یہاں پہ ذالکی مونس کے لیے، ذالکما سیم، اور پھر ذالکن کئی مونس کے لیے یعنی جمع کے لیے ذالکن۔ تو یہ آپ کو یہ جو ضمیر ہے یہ آپ کو بدلتی ہوئی دکھے گی۔ نوٹ کیجیے گا یہاں پر ہے ذالک کا، ذالی یہ دونوں سیم ہے، ذالکما، ذالکم، ذالکی، ذالکن۔ تو یہ ضمیر کیوں بدلتی ہے؟ یہ اپنے مخاطب کے حساب سے بدلتی رہتی ہے۔ مثلا دیکھیں اس کو اس طرح سمجھیں، ایک دور کہیں ایک کتاب ہے، صحیح، ایک دور کتاب ہے اور وہ بہت خاص ہے، آپ اسے دیکھ رہے ہیں، اس کتاب کو آپ بہت غور سے دیکھ رہے ہیں اور وہ آپ سے دور ہے، تو آپ کھڑے ہیں، آپ اس کتاب کو دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے ایک دوست ہے آپ کا، وہ اس کی طرف اس کی توجہ نہیں ہے، صحیح ہے، تو آپ اس دوست کو کہیں گے ذالک کتاب، اس ایک دوست کو آپ کیا کہیں گے؟ ذالک کتاب، وہ کتاب ہے، ذالک کتاب، یعنی آپ اس دوست کا ہاتھ پکڑ کر، یہ جو کا ہے نا، کا ایک کا یہاں پر بتا رہا ہے کہ آپ اصل میں اس دوست کا ہاتھ پکڑ کر اسے متوجہ کریں گے اور کہیں گے تم وہ دیکھو کتاب، وہ دیکھو کتاب، ٹھیک ہے، یا پھر کوئی عظیم چیز ہے جو آپ کسی کو دکھانا چاہتے ہیں، دور ہے وہ آپ سے اور آپ کسی کو دکھانا چاہتے ہیں، تو آپ اسے اگر آپ ایک کو دکھا رہے ہیں تو آپ ذالک کہیں گے، ذالک کتاب، تم وہ دیکھو وہ کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اگر آپ یہی چیز اپنے دو دوستوں کو دکھانا چاہتے ہیں، یہی چیز اگر آپ اپنے دو دوستوں کو دکھانا چاہتے ہیں تو آپ کہیں گے ذالکما، کیا لفظ استعمال کریں گے آپ؟ ذالکما، یعنی تم دونوں دیکھو، ذالکما تم دونوں دیکھو، کتاب وہ کتاب ہے، یہاں پر کتابانی نہیں آئے گا کیونکہ آپ ایک کتاب دکھا رہے ہیں دو لوگوں کو دکھا رہے ہیں لیکن ایک کتاب دکھا رہے ہیں، تو ذالکما کتاب۔ پھر اگر یہی کتاب آپ دو سے زائد 3 4 5 لوگوں کو دکھانا چاہ رہے ہیں تو آپ کیا کہیں گے؟ ذالکم۔ آپ پھر یہ ضمیر مخاطب کے اعتبار سے جن سے آپ خطاب کر رہے ہیں، جنہیں آپ بلا رہے ہیں، جنہیں آپ کہہ رہے ہیں، ان کے مطابق چینج کریں گے، آپ کہیں گے ذالکم، تم سب وہ دیکھو، ذالکم تم تینوں دیکھو، یا تم چاروں یا تم پانچوں یا 3 سے زائد جو بھی ہو، ذالکم کتاب، تم وہ دیکھو وہ کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایک قرآن پاک میں آتا ہے نا ذالکم خیر لکم، ذالکم خیرن، آپ نوٹ کریں یہاں پر خیرن یہ واحد ہے کیونکہ خیر ایک ہے لیکن جو جس سے دکھایا جا رہا ہے وہ زیادہ ہے، ذالکم خیرن۔ اسی طرح اگر یہی کتاب ایک مونس کو دکھا رہی ہے، ایک مونس کو، مثلا یہاں پر آپ مونس ہیں اور آپ کسی ایک مونس کو یہ کتاب دکھا رہی ہیں تو اب آپ ذالک نہیں کہیں گی بلکہ اب آپ کہیں گی ذالکی، یعنی تم مونس وہ دیکھو کتاب وہ کتاب ہے، ذالکی کتاب، کتاب مذکر ہی ہوتا ہے، ہم اسے کتابتن نہیں کہیں گے، صحیح ہے، تو ذالکی کتاب۔ پھر اگر آپ دو مونس کو آپ یہی کتاب دکھانا چاہ رہے ہیں تو آپ کیا کہیں گی؟ ذالکما، سیم یہی کہیں گی، ذالکما کتاب، یعنی تم دونوں دیکھو وہ کتاب ہے۔ اسی طرح اگر آپ 3 یا 3 سے زائد کو دکھانا چاہ رہے ہیں تو آپ کہیں گی ذالکن، یہ ضمیر اس مونس کے حساب سے بدلے گی، ذالکن کتاب، یعنی تم سب دیکھو وہ کتاب ہے۔ تو یہ صرف اس کے ساتھ ہی بدلیں گی، ھذا یا پھر تلک کے ساتھ نہیں بدلیں گی، بس ذالک، ذالکما، ذالکم، ذالکی، ذالکما، ذالکن۔ یہ تب آتا ہے جب جو ہمارے سامنے والے ہوتے ہیں انہیں ہم متوجہ کرتے ہیں، انہیں ہم
ہم جیسے دیکھ رہے ہیں ویسے ہم چاہتے ہیں کہ یہ بھی جو ہمارے سامنے ہے وہ بھی دیکھیں. تو اصل میں اشارے کے لیے زا آتا ہے، زا کتاب، زا کتاب وہ کتاب ہے. لیکن اگر آپ سامنے والے کو بھی کہہ رہے ہیں کہ تم بھی دیکھو، یعنی اسے جھنجھوڑ رہے ہیں، تو پھر کا کما کم یہ ضمائر بھی ان کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں. صحیح ہے. تو یہ کچھ پوائنٹس تھی اسماء اشارہ کے بارے میں. اس کے بعد ہم کل پھر ایک نئی کلاس کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ.